मरकज़ की अंजीर को हम देखते हैं। मरकज़ की अंजीर उसका 5वां बाब है। 5वें बाब की पहली आयत से लेकर बेटी सबा जो है कि वो पढ़ेगी 6वीं 8वीं आयत तक वो खुदा के कलाम को पढ़े और तिलावत करेगी। जिंदा पर कलाम में से मरकज़ सूरह अंजीर मुक़द्दस उसका 5वां बाब उसकी पहली आयत से लेकर 8वीं आयत तक। जी मैं आपके सामने पढ़ूंगी। खुदा के जिंदा पर कलाम में कुछ यूँ लिखा है, और वो झील के पार गस्तीनियों के इलाका में पहुँचे, और जब वो कश्ती से उतरा तो फीक अल-फौत एक आदमी जिसमें नापाक रूह थी कब्रों से निकल कर उससे मिला। वो कब्रों में रहा करता था और अब कोई उसे जंजीरों से भी ना बांध सकता था, क्योंकि वो बार बार बेड़ियों और जंजीरों से बांधा गया था। लेकिन उसने जंजीरों को तोड़ा और बेड़ियों को टुकड़े टुकड़े किया था, और कोई उसे काबू में ना ला सकता था। और वो हमेशा रात दिन कब्रों और पहाड़ों में चलाता और अपने देह पत्थरों से जख्मी करता था। वो यस्सु को दूर से देख कर दौड़ा और उसे सजदा किया और बड़ी आवाज़ से चला कर कहा, ऐ यस्सु खुदा ताला के फर्जंद, मुझे तुझसे क्या काम? तुझे खुदा की कसम देता हूँ, मुझे गज़ब में न डाल। क्योंकि उसने उससे कहा था, ऐ नापाक रूह इस आदमी से निकल जा। आमीन, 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 आमीन। हम 5वें बाब के अंदर मरकज़ की अंजीर में 5वें बाब के अंदर हम देखते हैं कि यीशु मसीह जो है वो झील के, ये क्या है कि झील के पार गया, सीनियों के इलाका में पहुंचा, और जब यीशु मसीह वहां पर पहुंचा तो यीशु मसीह को एक शख्स जो है, एक आदमी जो है कि वो मिलता है, और एक आदमी के साथ यीशु मसीह की जो है कि वो मुलाकात होती है। और रफ़ाकत जो वो होती कैसे है, किस हाल में होती है, उसकी जो रफ़ाकत है वो किस हालत में होती है, कि वो आदमी जो है, वो शख्स जो है वो किस हालत में है, वो शख्स जो है, वो आदमी जो है वो नापाक रूह की हालत में है। एक नापाक रूह नहीं है, बल्कि उसमें 2000 बदरूहें पाई जाती हैं। 2000 बदरूहें। आप अंदाजा लगाएं कि 2000 बदरूहें कि जो उसके अंदर समाई है, उसके अंदर कि बसी हुई है, उसके अंदर रहती है। उस आदमी का कैसा हाल होगा उस आदमी का। और उसके बारे लिखा है कि वो घर में नहीं रहता, वो इलाके में नहीं रहता, बल्कि वो कब्रों में रहता है। कहाँ पर? कब्रों में रहता है। फिर उसके बारे लिखा कि लोग जो है वो जंजीरों से उसको बांधते हैं, बेड़ियों से उसको बांधते हैं। कई दफा यानी उसको बांधा गया, जंजीरों से बांधा गया, बेड़ियों से बांधा गया, उसको काबू में रखा गया, काबू में किया गया, लेकिन वो इसके बावजूद भी वो काबू में ना रहा। जंजीरों को वो तोड़ देता, वो बेड़ियों को तोड़ देता, वो पहाड़ों में, गाड़ों में, वो कब्रों में यानी कि वो जाकर बसता, वहां पर ही रहता। और उसके बारे लिखा है, उस शख्स के बारे लिखा है कि जिसमें 2000 बदरूहें हैं, बसी हुई हैं, वो कब्रों में कि वो जोर से वो चलाता है, जोर से, कि जो आस पास के इलाके के लोग हैं कि उनको सुनाई दे, उनको पता चले कि यहाँ पर ऐसा
शख्स है कि जिसके अंदर नापाक रूह में है, इब्लीस समाया हुआ है, इब्लीस यानी कि बसा हुआ है, और इब्लीस यानी कि बदरूमत से जकड़ा हुआ यानी कि आदमी है, और यहाँ पर वो रहता है। देखिए वो पहले ही मरने से पहले वो कब्रिस्तान के अंदर है, मरने से वो पहले ही कब्रिस्तान के अंदर है। कौन लेकर गया? नपाक रूह में लेकर गया। जिंदा है जिंदा है, जिंदा होने के बावजूद भी है नापाक रूह में जो है वो कब्रिस्तान में लेकर गए, कि जहाँ पर इंसान को जब वो मर जाता है उसको दफन किया जाता है, लेकिन ये शख्स जो है, ये आदमी जो है, ये पहले ही वहाँ पर इब्लीस जो है, शैतान जो है, नापाक रूह में जो है वहाँ पर उसको ले गए। क्यों? क्योंकि शैतान का जो काम है, इब्लीस का जो काम है, नापाक रूह का जो काम है, वो यही है हलाक करना, मारना, तबाह करना, बर्बाद करना। उसका यही काम है भाई, उसका यही मकसद है भाई, यानी कि उसके अंदर बसना, उसके अंदर रहना, कि उसको बर्बाद करना, उसको हलाक, उसको यानी कि तबाह करना। फिर कलाम में लिखा है इस शख्स के बारे लिखा है, ये अपने आप को जख्मी करता, अपने आप को जख्मी करता भाई। ये आप नहीं, ये आदमी आप नहीं जो इसमें है, जो इसमें नापाक रूह में है, यानी कि वो इसको मजबूर करती कि अपने आप को जख्मी कर, अपने आप को क्या कर, जख्मी कर, अपने आप को मार है। जब अपने आप को जख्मी करता तो क्या होता, यानी कि जिस समय जख्म जो है कि वो यानी कि बन जाते हैं, होती है। कलाम में इसके बारे आप देखें कि जब यीशु जो है कि वो कलासीनियों के जब इलाका में जब पहुंचता है तो इस शख्स के बारे आप गौर कीजिएगा जरा। और जब ये कब्रिस्तान से निकलता है दूर से ही यीशु मसीह को देखता है। किसको देखता भी? यीशु मसीह को देखता है। जब यीशु मसीह को देखता है तो लिखा है कि दौड़ कर उसके पास आकर घिर कर सजदा करता है। आदमी करता है नहीं, उसके अंदर जो नापाक रूह है, उसके अंदर जो नापाक रूह है कि वो यानी कि आप देखें कि वो भी यानी कि यीशु मसीह को सजदा करती है। और उनका कहना ये है, वो यीशु मसीह से मुखातब होती है, यीशु मसीह को वो ये कहती है कि हमें अजाब से पहले ही अजाब में डालने के लिए आ गया है, हमें पहले ही मारने के लिए आ गया है, अजाब में डालने के लिए आ गया है। लेकिन वो नहीं चाहती थी कि यीशु मसीह यहाँ पर आता। इब्लीस नहीं चाहता था कि यीशु मसीह यहाँ पर आए और इस शख्स को यानी कि आज़ाद करे और इस इलाके को आज़ाद करे, क्योंकि वो इलाका ऐसा इलाका कसीनियों का ऐसा इलाका, ऐसे लोग मफाद परस्त लोग, लालची लोग हैं, बेहद तो ज्यादा लालची लोग। और वहां पर के लोग जो थे, जो अच्छे लोग जो थे कि वो वहां पर आते नहीं थे, लेकिन यीशु मसीह जो है कि वो वहां पर आया, क्योंकि ऐसे लोगों की भी यीशु मसीह को जरूरत थी कि वो ऐसे कामों से क्या हो जाए, बच जाए, ऐसे कामों से बच जाए भाई, छूट जाए, रहाई पा जाए। और इस शख्स के बारे हम देखते हैं कि ये यीशु मसीह के आगे झुकता है और उसका एहतराम करता है, उसका अदब करता है, लेकिन नापाक रूहें यानी कि एहतराम करती हैं, लेकिन जो यीशु मसीह के जो पैरोकार हैं वो भी उस तरह एहतराम नहीं करते भी नहीं करते। यानी कि जैसे हमें
اس کی ہم تو ستائش کرنی چاہیے یا اس کی عبادت کرنی چاہیے, ہم اس طرح بھی نہیں کرتے بھائی ہیں. اس طرح ہمارے اندر یعنی کہ وہ ادب جو ہے, وہ احترام جو ہے کہ وہ اس کے لیے جو عزت ہے وہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. اگر ہے تو میں کہتا ہوں بہت کم ہے, بہت کم ہے بھی. ٹھیک ہے. اور اب یسوع مسیح جو ہے جب وہ اس کو دیکھتا ہے, اس کی طرف وہ آتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے آپ کو پتہ ہے؟ وہ دور کا اس نے کیا کیا, پہلے سجدہ کیا, پہلے ادب کیا, پھر اس نے پتھر کو پکڑا. کیا پکڑا؟ وہ یسوع مسیح کی طرف دوہرا, یسوع مسیح کو مارنے کے لیے. بے عقل شخص ہے, بے وقوف یعنی کہ وہ ہے, یعنی کہ وہ یسوع پر حاوی ہونا چاہ رہا تھا, وہ یسوع کو اپنے قابو میں کرنا چاہ رہا تھا, یسوع مسیح کو اپنے قبضے میں کرنا چاہ رہا تھا. لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس میں وہ قدرت ہے کہ میں اس کا کچھ نہیں دکھا سکتا. کلام میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح نے اس سے پوچھا کہ تو کون ہے, اور اس نے کہا کہ لشکر. کیا کہا بھائی؟ لشکر. یسوع نے پوچھا بھی ہے. کئی دفعہ جو ہے نا, کئی دفعہ اگر میں بھی جاتا ہوں اور کئی جگہوں میں جاتا ہوں, کل میں تقریباً کوئی 2 فیملیوں میں یعنی میں گیا ہوں, اور جب میں نے ان کی ویڈیو دیکھی ہے, ویڈیو انہوں نے مجھے دکھائی, تو میں نے دیکھی کہ وہ شخص جو وہ 2-3 شخص ہیں ان سے وہ قابو نہیں آ رہا, پکڑا نہیں جا رہا کہ کیا ہے ناپاک روح ہے. کیا ہے ان میں؟ ناپاک روح. قابو نہیں آ رہا. جب کل یسوع مجھے وہاں پر لے کر گیا تو پہلے میری بات ہوئی, اس کے بعد بھی میں نے کہا کہ آپ تھوڑا سا بات جائیں, میں فیملی سے بات کروں. وہ باہر چلا گیا اور میں بات کر رہا تھا, کو پتہ چلا کہ فیملی نے کہا کہ وہ پھر ویسا ہی ہو گیا. میں نے کہا کہ لے کر آئے اس کو. وہ لے کر آئے تو میں نے ہاتھ رکھا تو بالکل نارمل ہو گیا, بالکل نارمل ہو گیا, بالکل نارمل. اور آج ان کو آنا چاہیے تھا. وہ پوری فیملی جو ہے کہ وہ یعنی کہ بدلوؤں کے اندر جکڑی ہوئی ہے. اور ایک ابراہیم کلونی میں ہے رات کو کہ میں وہاں پر بھی گیا, وہ بھی پوری فیملی جو ہے وہ بدلوؤں کے ساتھ جکڑی ہوئی ہے, لیکن وہ بھی کہہ کر وہ بھی نہیں پہنچے. تو کیسے یعنی کہ آزاد ہوں, یعنی کہ خودی جو ہے کہ وہ یعنی کہ وہ آزاد نہیں ہونا چاہتے, اپنے آپ کو بہتر نہیں بنانا چاہتے, اپنے آپ کو بچانا نہیں چاہتے کہ آیا کہ ہمیں کوئی بچانا چاہتا ہے. ہم وہاں پر چلے جاتے ہیں کہ جہاں پر بکرے چھترے بیل یعنی کہ دیگے وغیرہ کرائیاں وغیرہ یعنی کہ پیسے وغیرہ یعنی کہ مانگتے ہیں تو فوری طور یعنی کہ خوف میں آ کر دے دیتے ہیں. اور جہاں پر یسوع مسیح جو ہے کہ وہ نہ مانگتا ہے سونا, نہ مانگتا ہے چاندی, نہ مانگتا ہے بکرے, نہ مانگتا ہے کرائیاں, نہ مانگتا ہے روپیہ پیسہ, لیکن وہاں پر وہ یہ کہتے ہیں ان کے پاس کیا ہوگا, ان کے پاس کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اپنی آنکھوں سے دیکھتے بھی ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی یعنی کہ وہ توجہ نہیں دیتے, اپنے آپ کو بچانا نہیں چاہتے. لیکن اس شخص کو یسوع نے جب اس سے بات کی کہ تو کون, اس نے کہا کہ میں لشکر. یسوع نے کہا کہ نکل جا. بلکہ میں کہتا ہوں اس شخص نے خود یہ کہا, اس نے کہا کہ ہمیں آزادی دے. کیا کہا بھی؟ ہمیں آزادی دے بھائی اس میں سے نکلنے کے لیے. انہوں نے کیا دیکھا تھا؟ ناپاک روحوں نے سوروں کو دیکھ لیا بھائی اس میں سے ہم نکل جائیں گے, لیکن پھر ہم کہاں پر جائیں گے؟ اور یسوع مسیح سے کہا کہ ہمیں ان میں آزادی دے. کیا ہم ان میں جا کر کیا کریں؟ بس جائیں, ہم وہاں پر جا کر رہے. اور کلام میں لکھا کہ یسوع نے ان کو آزادی دی لیکن علاقے سے باہر نہیں نکالا. ایک بات غور کیجیے, یہاں پر لکھا ہے علاقے سے وہ باہر نہیں نکالا یسوع نے, کیونکہ یسوع خیالوں کو جانتا ہے, ارادوں کو جانتا ہے, دلوں کو جانتا ہے, لوگوں کو جانتا ہے کیا ہے کہ ان کے دلوں میں میری عزت کتنی ہے, میری قدر کتنی ہے. یسوع مسیح نے
ان کے کہنے کے مطابق یعنی کہ وہاں پر جو سور ہیں وہاں پر آزادی دی اور وہ یعنی کہ وہ ناپاک روح میں نکل کر کہاں پر چلی گئی؟ سوروں میں چلی گئی. آپ غور کیجئے گا سوروں میں جب چلی گئی سوروں نے یعنی کہ 1-2000 سوروں کا یعنی کہ گور تھا یعنی کہ ایک بدلو ایک سور کے اندر ہے ایک بدلو ایک سور کے اندر ہے لیکن ایک بدلو جو ہے ایک سور نے بھی یعنی کہ برداشت نہ کی یعنی کہ اس کو اپنے اندر رکھنے کی ہے اور لکھا ہے کہ وہاں پر کیا تھا جھیل پانی تھا یعنی کہ جھیل یعنی کہ پانی تھا اور یعنی کہ دوڑ کر یعنی کہ بھاگ کر یعنی کہ اس میں وہ جا کر دو مرے یعنی کہ وہ سور مرے لیکن ناپاک روحیں نہیں ناپاک روحیں نہیں سور جس میں وہ تھا جس میں وہ تھی یعنی کہ وہ مری ناپاک روحیں نہیں مری لیکن ناپاک روحیں وہاں پر ہے لیکن یسوع مسیح نے اس شخص کو تو آزاد کر دیا ہاللویا وہ تو آزاد ہو گیا پھر یسوع مسیح کو وہ کیا کہنے لگا جب وہ آزاد ہو گئے یسوع مسیح وہاں سے جب وہ روانہ ہوا تو وہ پیچھے سے یسوع نے اس نے پکارا اس نے کہا کہ میں بھی تیرے پیچھے آنا چاہتا ہوں اس نے کہا کہ میں بھی تیرے پیچھے آنا چاہتا ہوں لیکن یسوع مسیح نے کہا کہ تو میرے پیچھے نہ اپنی فیملی میں چلا جا اپنے گھرانے میں چلا جا اپنے خاندان میں چلا جا اور جا کر بتا کہ میں نے تیرے لیے کیسے کیسے کام کیے ہاللویا آج بھی یسوع مسیح یہ چاہتا ہے کہ فیملیوں کے اندر میرا چرچا ہو میرے کاموں کا بیان ہو لوگوں کو بتایا جائے ایک دوسرے کو بتایا جائے علاقے کے اندر اگر ہمارے پاس یسوع ہے یعنی کہ علاقے کے اندر اس کا ذکر کیا جائے اس کا بیان کیا جائے کہ اس کے اندر قدرت ہے وہ 2000 بدلوؤں کو یعنی کہ وہ نکال سکتا ہے دور کر سکتا ہے پبلیس کو وہ اپنے پاؤں کے نیچے رکھ کر اس کو کچل سکتا ہے اس کے سر کو کچل سکتا ہے ہاللویا تو یسوع مسیح آج ہمیں بھی یعنی کہ وہ ہر طرح کے جسم کے کاموں سے اور آنکھوں کی خواہشوں سے برے کاموں سے بری راہوں سے وہ ہمیں آزاد کرنا چاہتا ہے ہمیں بچانا چاہتا ہے ہاللویا ہمارے پاس ہے یسوع مسیح جو ہمیں بچا سکتا ہے چلیے یسوع مسیح جو ہے کہ وہ آپ کو اس کلام سے بند کرے